वो हिसाब किताब में मसरूफ है कि एंड से शुरू होता है या फेज से शुरू होता है, मार्च ठीक नहीं है, अक्टूबर ठीक नहीं है, नवंबर ठीक है, दिसंबर ठीक है। वो जब इस किस्म की चीज़ों में उलझा है, उसकी बला से कि गरीब अवाम पिस जाए, रुल जाए, ख़त्म हो जाए, पिस जाए, तो मैं किससे शिकवा करूं आज इस बात का। मरियम, ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि आप तो फ्रंट फुट पे भी हैं, क्या वजह है पाकिस्तान मुस्लिम और एक और बात भी है कि देखें, हर किसी के पास ATMs नहीं होती, हर किसी के पास वो दोस्त नहीं होते जो आपका किचन चलाते हैं, आपका घर चलाते हैं, आपका खर्चा चलाते हैं। हर एक के पास पेंडोरा बॉक्स से जो निकले हुए, पेंडोरा पेपर से जो निकले हुए आपके वज़रा हैं, जो आपके सब ATMs हैं, हर किसी के पास वो नहीं होता। तो लोग कहाँ से अपना खर्चा चलाएं, लोग बिजली के बिल कहाँ से दें, लोग दवाइयाँ कहाँ से खरीदें, लोग इलाज कहाँ से कराएं, लोग रोटी कहाँ से खाएं, लोग गैस का बिल कहाँ से भरें, लोग बच्चों की फीसें कहाँ से भरें। मरियम, ये बताइएगा कि हम देखते हैं कि आप तो खुद भी सड़कों पे हैं, लेकिन क्या वजह है कि आपकी पार्टी के 160 के करीब MPs हैं, क्या आप पार्टी को ये जश्न देंगे कि कम से कम मुसल्लिक नून के हलकों में जहाँ पे MPs हैं वहाँ पर तो एहतजाज हो, अवाम के साथ खड़ा हुआ जाए, इस पर क्या कहेंगी आप? देखिए, मैं अपनी पार्टी ही को रिप्रेजेंट करती हूँ, और जहाँ तक MNAs MPs की बात है, उनको भी ये कहा गया है कि हल्के में जाके अपने लोगों के साथ खड़े हों, उनके मसाइल उनके साथ सुने, उनके दुख और दर्द में, क्योंकि ये हुकूमत ने जितनी तकलीफ और जितना दर्द 22 करोड़ पाकिस्तानियों को दिया है, उसका तो शायद अजाला नहीं हो सकता, लेकिन कम से कम उनके साथ शरीक हो, उनके दुख में, उनके गम में, उनकी तंगी में। मैडम, ये बता दें कि PDM बनी थी हुकूमत को घर भेजने के लिए, आज आप फिर एक जलसे के लिए फैसलाबाद जा रही हैं, हुकूमत तो घर नहीं गई, महंगाई कहाँ से कहाँ चली गई, तो ये हुकूमत घर कैसे भेजेंगे आप लोग? तो ये जो PDM ने जो बयानिया बनाया था, अवाम को जो बताया था, ये आज जो हो रहा है, और हुकूमत को ये पता नहीं है कि आज गई और कल गई, और हुकूमत को बचाने के लिए जो हिसाब किताब और तगोदो हो रही है, वो इसीलिए हो रही है कि लोगों को पहले पता है कि यहाँ पर क्या खेल खेला जा रहा है। तो अब सारी बात तो जो अवेयरनेस के लिए जलसे किए PDM ने, आई थिंक PDM उसमें बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब है। बच्चा 22 करोड़ अवाम आज जानती है कि मुल्क के साथ क्या खेल खेला गया। अब ये जो जलसा हो रहा है, ये फैसला कुन जलसा होगा इंशाअल्लाह ताला। मेरी आज की जो स्पीच है, उसमें मैं कौम को बहुत कुछ बताना चाहती हूँ, और मेरी कौम से अपील है कि उसको ज़रूर सुने। तो अब तो फैसले का वक्त आ गया, ये फैसला कुन जलसे अब अभी आप बात कर रही हैं, आज से 2 रोज़ कबल यहाँ पर अमेरिकन आए थे, उसके अलावा मॉल्टन में भी गए। हुकूमत को छोड़कर अपोजिशन की तरफ उनका आना नाज़िम उमूर का किस तरह देख रही हैं, और क्या जो मीडिया में सेंसरशिप है, जो ह्यूमन राइट्स की जो सूरत हाल है, उस पर भी क्या आपकी कोई बात हुई उनके साथ? जी, उनकी मेरे साथ बहुत टॉपिक्स पे बात हुई, और जाहिर है जो लोग अभी फ़ोन का इंतज़ार कर रहे हैं और उनको बाइडन साहब की तरफ से फ़ोन नहीं आ रहा, तो उनके लिए तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत बड़ी एक खबर है। लेकिन मेरी बहुत सारी चीज़ों पर उनसे बात हुई, और पाकिस्तान के बारे में हमारे जो कंसर्न्स हैं वो मैंने बिल्कुल कन्वे किए अपनी पार्टी की तरफ से। मेरी पार्टी के जो सीनियर लीडरान हैं वो भी उसमें शरीक थे, तो हमने बिल्कुल उनसे बात की है। अच्छा मैडम, यहाँ पर बात करें तो लॉन्ग मार्च कब होगा? क्योंकि अब आज राना सनाउल्लाह ने भी मीडिया टॉक के दौरान कहा कि लॉन्ग मार्च की तैयारी है, तो अपोजिशन PDM के प्लेटफॉर्म से या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लॉन्ग मार्च की तैयारी क्या की है, और कब शुरू होगा लॉन्ग मार्च? देखिए, मुस्लिम लीग नून और PDM शायद लॉन्ग मार्च की तैयारी अभी नहीं कर रही है, हुकूमत खुद अपने खिलाफ लॉन्ग मार्च। मरियम साहबा, पूरी कौम की नजरें आप पर हैं कि आपके दिल में जो होता है आप हकीकत हमेशा आया आवाम के सामने लाती हैं। मुस्लिम लीग नून के वो कौन से नाम हैं? ख्वाजा आसिफ हैं, ख्वाजा साद रफीक हैं, राना तनवीर हैं, जो डरते हैं। आपने खुद एक तकरीर में कहा था कि हमारी पार्टी के कुछ डरते हैं, कुछ नाम तो सामने लाएं ताकि आपके वोटर्स को भी आया हो और पता चले आप हकीकी मायनों में उनकी लीडर हैं और वज़ीर-ए-आज़म बनने के काबिल हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, और मैं किसी का ना नाम लेना चाहती हूँ ना करती हूँ, लेकिन हर पार्टी में हर तरह के लोग होते हैं, और जाहिर है ये डेमोक्रेटिक पार्टी है, यहाँ पर हर किस्म की राय भी होती है, हर किस्म की सोच भी होती है। लेकिन जो लोग डर रहे थे ना,
اب ان کا ڈر بھی اتر گیا، ان کو پتہ چل گیا ہے کہ نواز شریف صاحب جو کہہ رہے تھے بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے۔ ڈینگی جو ہے، ایک سیکنڈ میں ڈینگی پہ بات کرنا چاہتی ہوں۔ ڈینگی جو ہے وہ پھیلتا جا رہا ہے، حکومت کے پاس نہ کوئی پلان ہے، اور یہ جو اموات ہوتی جا رہی ہے اس کی ذمہ داری کس پر جو ہے وہ عائد ہوگی؟ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے کہ جو ڈینگی سے اموات ہو رہی ہیں وہ ڈینگی سے نہیں ہو رہی، یہ وہ نہ اہلی سے، بے حسی سے اور نہ لائکی سے ہو رہی ہیں، وہ عوام کے جو بالکل مسائل ہیں، وہ عوام جیے یا مریں، یہ حکمران نہ صرف بے حس ہے بلکہ عوام کے مسائل سے لا تعلق ہیں۔ ان کی ایک ہی چیز پہ توجہ ہے، پہلے اپوزیشن کو مارنے پہ توجہ تھی، انتقام پہ توجہ تھی، اور اب اپنی حکومت کو بچانے پہ توجہ ہے۔ تو ڈینگی جب میں دیکھتی ہوں نہ کوئی جو پریکاشنری میجرز لیے جا رہے ہیں، اب مجھے بار بار شہباز شریف صاحب کی یاد آتی ہے۔ میں بھی ان 22 کروڑ عوام کی طرح جو اس وقت شہباز صاحب کو دیکھا کرتے تھے کہ وہ سڑک پہ کھڑے ہو کے پیمفلیٹس بانٹا کرتے تھے، اویئرنیس ریز کرتے تھے عوام کے اندر کہ پانی جمع ہونے نہ پائے، کس قسم کے احتیاطی تدابیر کی ضرورت ہے۔ اس وقت وہ سڑک کے اوپر کھڑے ہو کے گرمی میں جب یہ کرتے تھے تو ان کو کہا جاتا تھا کہ وہ ڈرامہ کر رہے ہیں۔ تو میں تو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اتنی بے حس گورنمنٹ ہے، ان سے تو ڈرامہ بھی نہیں ہو رہا، اور آج وہ شہباز شریف کو قوم یاد کر رہی ہے کہ وہ شہباز شریف اگر ہوتا تو نہ صرف یہ کہ ڈینگی نہ پھیلتا اس طرح اور لوگ بے یار و مددگار ہسپتالوں میں مر نہ رہے ہوتے، بلکہ جس طرح کورونا میں لوگوں کے ساتھ ہوا ہے کہ 7-7 لاکھ روپے کا لائف سیونگ انجیکشن جو ہے وہ بلیک میں بکا ہے۔ شہباز شریف صاحب اگر آج یہاں پر ہوتے تو لوگوں کے گھروں میں ادویات پہنچ رہی ہوتی، ان کے گھروں میں ان کا علاج ہو رہا ہوتا، ان کو کوئی اس قسم کی تکلیف نہ ہوتی۔ تو آج قوم نہ صرف نواز شریف کو بلکہ شہباز شریف کو یاد کر رہی ہے، اور جھولیاں اٹھا کے لوگ اس بے حس حکمران کو بددعا دے رہے ہیں۔ عارف کرنے والا مریم صاحب یہ بتائیے گا کہ رانا ثناءاللہ نے آج جو بات کی اس کے اندر انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو ساتھ ہمارا چلنا ہوگا، تو آپ لوگ ایگری ہیں یا بات کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہیں کہ پیپلز پارٹی آپ لوگوں کے ساتھ ہو اور آپ حکومت کرانے میں ان کے ساتھ چل سکتی ہیں؟ یہ میرا خیال ہے کہ اگر مگر قبل از وقت بات ہے، لیکن جو عوام کا ایجنڈا ہے ہم وہ لے کے چل رہے ہیں، ہم عوام کا ایجنڈا لے کے چل رہے ہیں۔ تو جو بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اگر ان کی جڑیں عوام میں ہیں تو ان کو عوام کا ساتھ دینا پڑے گا، ہمارا نہیں۔ بتا دیجیے گا کہ آپ کی پولیٹیکل ویژن اور پولیٹیکل ریزننگ کیا کہتی ہے کہ یہ حکومت 2023 تک چلے گی یا پہلے جا رہی ہے؟ This is writing on the wall کہ اس حکومت کا جو 9 سال کا پلان تھا وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے، اپنی نالائکی اور اپنی نااہلی سے بھی ہوا ہے، اور اگر یہ جو 2023 کے بعد کا بھی پلان بنا کے بیٹھے تھے وہ بھی سب غلط ہو گیا ہے، اور اپنی میں 2023 تو دور کی بات ہے 2021 کمپلیٹ کرنا جو ہے وہ بھی ان کے لیے مشکل ہے۔ ان کو نظر آ رہا ہے جو روز دوڑیں ان کی لگ رہی ہیں اور جو ہمیں نظر آ رہی ہیں چیزیں، اس سے اٹ از رائٹنگ آن دا وال، اس کو پڑھنا نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز میڈیا سے بات کر رہی تھی، اور ایک مرتبہ پھر مریم نواز نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا اور جو مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے اس پر بھی بات کی، اور کہا کہ اس حکومت کے لیے 2021 بھی مکمل کرنا مشکل نظر آ رہا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔